दहशत गर्दों और उनके सहूलत कारों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से अब तक रवां साल में 32,173 मुख्तलिफ नौइयत के इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए गए। गुज़िश्ता एक माह के दौरान ऑपरेशन की तादाद 4,021 है। गुज़िश्ता एक माह में ऑपरेशन के दौरान 90 ख्वारिज को वास्ले जहन्नम किया गया। 25 और 26 अगस्त के वाक़यात का इस्लाम, इंसानियत, बलूच रिवायात से ताल्लुक़ नहीं। बलोचिस्तान की तरक्की के दुश्मनों से रियासत आहनी हाथों से निपटेगी। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं, पाकिस्तान में कोई नो गो एरिया नहीं, ऐसा कोई इलाका नहीं जहां अमलन दहशत गर्दों की इजारादारी हो। बलोचिस्तान में CPEC है, गवादर है और खुशहाल बलोचिस्तान के बहुत से मंसूबे हैं। बलोचिस्तान की हुकूमत सिर्फ रॉयल्टी से 254 अरब रुपए मुनाफा लेती है। कुछ अनासिर बलोचिस्तान में रियासती जबर और एहसास महरूमी का बयानिया बनाते हैं और गुज़िश्ता एक माह के दौरान 4,021 ऑपरेशन किए गए। 90 दहशतगर्द हलाक, 8 माह में 193 अफसरान और जवान शहीद हुए। फितना अल खवारिज के खिलाफ जंग आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक जारी रहेगी। पाक फौज कौमी फौज है, इसका कोई सियासी एजेंडा नहीं। DGISPR ने वाज़ेह कर दिया। कहते हैं कि पाक फौज न किसी सियासी जमात की मुखालिफ है, न तरफदार मखसूस एजेंडे को परवान चढ़ाने पर पाक फौज का खुद एहतसाबी का निज़ाम हरकत में आता है। इत्तेफाक है, फौजी को किसी भी मखसूस सियासी मफाद के इस्तेमाल से दूर रखा जाएगा। पाक फौज का एहतसाबी निज़ाम जामे है। फैज़ हमीद के खिलाफ टॉक्सिटी केस में बाकायदा दरख्वास्त मौसूल हुई। कोई फर्द कवायद और ज़वाबित से बाहर जाए तो फौज का निज़ाम इसे वापस ले आता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आलमी वॉर गेम के अख्तामी इजलास में शिरकत। वज़ीर दिफा, वज़ीर ख़जाना, वज़ीर इत्तलात, आर्मी चीफ और आला अस्करी हुक्काम की शिरकत। ISPR के मुताबिक वज़ीर आज़म को वॉर गेम और ख़तरे के मैदान में पाक फ़ौज की ऑपरेशनल तैयारियों पर जामे ब्रीफिंग दी गई। शहबाज शरीफ का पाक फ़ौज की ऑपरेशनल तैयारियों पर मुकम्मल इत्मीनान का इज़हार। पार्लियामेंट से मुस्तफ़ी होने के बाद पाकिस्तान से दुबई रवाना होने वाले अख्तर मैंगल ने जाते जाते जज्बाती ट्वीट कर दिया। अख्तर मैंगल ने लिखा है कि सियासी जमातें मुझसे माफ़ी मांगकर मुझे राज़ी करने के बजाय बलोच अवाम से माफ़ी मांगें। पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी हुई तो दोबारा मिलेंगे। बलोचिस्तान के अंदर बहुत बड़ा क्राइसिस है। सरदार अख्तर मैंगल सही कह रहे हैं, बलोचिस्तान में सूरत हाल खतरनाक हद तक पहुंच चुकी है। खैबर पख्तूनख्वा में PTI की हुकूमत ना होती, यहाँ भी क्राइसिस होता। बानी PTI की अडियाला जेल में सहाफ़ियों से गुफ्तगू, कहा पाकिस्तान में सरमायाकारी नहीं आ रही, कर्जों पर कर्जे लिए जा रहे हैं, हुक्मरानों के पैसे डॉलर्स में बाहर पड़े हुए हैं, मुल्क डिफॉल्ट की तरफ जा रहा है। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस केस की समाअत। बुशरा बीबी की बरियत का फैसला रेफरेंस के हतमी फैसले तक महफूज। अदालत ने समाअत 7 सितंबर तक मुलतवी कर दी। वकलाए सफाई तफ्तीशी अफसर पर मजीद जिरा करेंगे। अडियाला जेल में रेफरेंस पर समाअत एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने की। दियामर भाषा और महमद डैम फंड के समाअत के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा की सरबराही में 4 रुकनी बेंच 11 सितंबर को समाअत करेगा। जस्टिस इरफान सादा, जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस शाहिद बिलाल बेंच का हिस्सा होंगे। अटॉर्नी जनरल, चेयरमैन FBR और चेयरपर्सन वापडा समेत दीगर फरीकैन को नोटिस जारी। तहरीक इंसाफ की 8 सितंबर को इस्लामाबाद में होने वाले जलसे की तैयारियां। वज़ीर आला KP के अली अमीन गंडापुर ने पार्लिमानी पार्टी का इजलास तलब कर दिया। जलसे के इंतजामात का जायजा लिया जाएगा। इजलास में तमाम अजला के मेंबरान, कौमी और सूबाई असम्बली को शिरकत यकीनी बनाने की हिदायत। इस्लामाबाद के दीगर शहरों में भी जलसे होंगे। इस्लामाबाद जलसे के लिए बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तकरीरें भी होंगी। पेशावर हाई कोर्ट ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की राहदारी जमानत की दरख्वास्त मंजूर कर ली। मीडिया से गुफ्तगू में अली अमीन गंडापुर का कहना था कि हम हक और सच के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। मुल्क का निज़ाम बेनकाब हो गया, मजीद बेनकाब करेंगे। इस्लामाबाद में बगैर इजाजत जलसे पर कैद की सजा होगी। सेनेट में पुरअमन इज्तिमा और अमनो अमा काबिल कसरत राय से मंजूर। अपोजिशन का एहतजाज। सेनेटर अली जफर ने कहा कि इस्लामाबाद में PTI का जलसा रोकने के लिए कानून बनाया जा रहा है।
سینیٹر عرفان صدیقی بولے اس بل کا کسی جلسے سے کوئی تعلق نہیں، ہم کسی جلسے کو روک نہیں رہے بلکہ انہیں سہولت دے رہے ہیں۔ اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ ایک جگہ مختص کر دی جائے، میڈیا بھی وہاں ہوگا۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ جلسے جلوس کے لیے کوئی ہائیڈ پارک جیسی جگہ بنا دی جائے۔ بانی پی ٹی آئی نے لوگوں کے ذہنوں میں نفرت بھری، الیکشن کراتے ملک دیوالیہ ہو جاتا، سیاست قربان کر کے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کا تقریب سے خطاب، کہا پاکستان کو معاشی چیلنجز کا سامنا ہے، ہر شعبے میں اصلاحات وقت کا تقاضا ہے، ہمیں اپنی ترجیحات کو تبدیل کرنا ہوگا۔ ملک کے 29 شہروں میں 61% پانی غیر صحت بخش قرار، وزیر آبی وسائل نے قومی اسمبلی میں تحریری جواب جمع کرا دیا۔ ملتان میں سب سے زیادہ 94 اور کراچی کا 93% پانی غیر محفوظ، سرگودا میں 83%، بھاولپور میں 76%، سکھر میں 67% پانی غیر صحت بخش قرار دیا گیا۔ پینے کے پانی کے 50% سے زائد ضائع مائکروبائل اور کیمیائی آلودگی کی وجہ سے غیر محفوظ پائے گئے۔ ملکی ایکسپورٹ آدھی سے زیادہ کراچی سے ہوتی ہے۔ کراچی کے صارفین 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ برداشت کر رہے ہیں۔ کراچی میں بجلی ہوتی نہیں مگر بھاری بلز آ جاتے ہیں۔ ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما فاروق ستار کہتے ہیں صنعتی صارفین 55 اور رہائشی صارفین 65 روپے فی یونٹ دے رہے ہیں کہ الیکٹرک ظلم بند کرے۔ معاہدے کی پاسداری میں 17 دن رہ گئے، معاہدے پر عمل درآمد نہ ہوا تو پرامن سیاسی مزاحمت کو آگے بڑھائیں گے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے صاف کہہ دیا، بولے اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات ملتوی کرنا شرمناک فعل ہے، قومی ڈائیلاگ ہونے چاہیے، ڈنڈے کے استعمال سے مسائل حل نہیں ہوتے۔ صدر مملکت کی لاہور میں کیپٹن محمد علی قریشی شہید کے گھر آمد، شہید کے لواحقین سے اظہار تعزیت کیا۔ آصف علی زرداری نے کیپٹن محمد علی قریشی شہید کے لیے فاتح خوانی کی، کہا مشکل گھڑی میں ہمدردیاں شہید کے اہل خانہ کے ساتھ ہیں، دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے آخری دم تک کوششیں جاری رکھیں گے۔ گجرانوالہ کے کالونی گورنمنٹ نان فارمل اسکول میں بچیوں سے زیادتی کا انکشاف، ملزم نے متعدد بچیوں کو اسکول میں ہی درندگی کا نشانہ بنایا۔ ملزم سلیم اسکول کی کینٹین میں ملازم ہے۔ متاثرہ طالبات کے مطابق ملزم نے کئی بار زیادتی کا نشانہ بنایا اور ویڈیوز بھی بنائی۔ سی پی او گجرانوالہ کا نوٹس، ملزم گرفتار، موبائل سے قابل اعتراض ویڈیوز بھی ملی۔ متاثرہ بچیوں کے والدین کی مدعیت میں تھانہ صدر میں مقدمات درج۔ کراچی میں رینجرز اور ایسٹ پولیس کی خفیہ اطلاعات پر کامیاب کارروائیاں، ڈکیتی کی 400 سے زائد وارداتوں میں ملوث 4 ملزمان گرفتار، ملزمان 250 سے زائد موٹر سائیکلیں چھیننے اور چوری کی وارداتوں میں ملوث ہیں۔ ڈکیتی مزاحمت پر 12 سے 15 شہریوں کو زخمی کرنے کا بھی اعتراف۔ راولپنڈی میں تیزاب گردی کا واقعہ، تھانہ وارث خان کی حدود میں سابق شوہر نے خاتون پر تیزاب پھینک دیا، خاتون کا چہرہ اور بازو جھلس گئے۔ پولیس نے خاتون پر تیزاب پھینکنے والے سابق شوہر اور دیوروں کو گرفتار کر لیا۔ خاتون کا کہنا ہے کہ سابقہ شوہر مجھے تشدد کا نشانہ بناتا تھا، تشدد سے تنگ آ کر خلا لی۔ جائیداد کی لالچ، بیٹا باپ کا دشمن بن گیا، فیصل آباد میں بدبخت بیٹے نے فائرنگ کر کے بوڑھے باپ کو قتل کیا۔ افسوسناک واقعے کے سلسلے فوٹیج جی ٹی وی نیوز نے حاصل کی۔ لاہور میں گردے نکالنے والا گروہ سرگرم، چوہنگ کے علاقے میں نوجوان کو نشہ و جوس پلا کر گردہ نکال لیا گیا۔ بہاڑی کا رہائشی احسن علی مانگا منڈی میں بھٹے پر کام کرتا تھا۔ متاثرہ لڑکے کے والد کی مدعیت میں تھانہ چوہنگ میں مقدمہ درج۔ غزہ میں صہیونی بمباری سے مزید 18 فلسطینی شہید، الاقصی اسپتال کے قریب خیمہ بستی پر بمباری سے 4 جبکہ المواسی میں 1 فلسطینی جان سے گیا۔ اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے میں بھی کارروائی کو وسعت دے دی تو باس میں کار پر ڈرون حملے میں 5 فلسطینی شہید ہوئے، ایک اور کارروائی میں 16 سالہ لڑکا بھی مارا گیا۔ شہداء کی مجموعی تعداد 40,861 ہو گئی۔ صہیونی وزیر اعظم نیتن یاہو کی ہٹ دھرمی فلاڈیلفی راہداری سے فوجی انخلا سے انکار۔ نیوز کانفرنس میں کہا کہ اسرائیل جنوبی غزہ اور مصر کے درمیان سرحدی علاقے سے اس وقت تک فوج نہیں نکالے گا جب تک ضمانت نہ ہو کہ حماس اس راہداری کو کبھی استعمال نہیں کر سکتی۔ حماس نے نیتن یاہو کے اعلان کو جنگ بندی معاہدے سے انکار قرار دے دیا۔
ICC चीफ करीम खान को इजराइल और रूस की जानिब से कत्ल की धमकियां। करीम खान ने कहा कि जब से उन्होंने नेतन्याहू और पुतिन के वारंट जारी करने का मुतालबा किया है, उन्हें इजरायली और रूसी हामी हिरासा कर रहे हैं। सऊदी अरब में बारिशों की तबाहकारियां जारी। मक्का मुकरमा में शदीद बारिशों के बाइस 4 कमसिन भाई बहन डूब गए। 3 बहनों की लाशें मिल गईं, भाई ताहाल लापता। टेस्ट सीरीज में पाकिस्तान के खिलाफ कामयाबी। बांग्लादेशी टीम का वतन वापसी पर शानदार इस्तकबाल। कप्तान नजमुल हुसैन ने ट्रॉफी भी दिखाई। बांग्लादेशी एयरपोर्ट फोर्स ने खिलाड़ियों के साथ तस्वीर भी बनवाई। मारूफ अदाकार आबिद अली को मद्दाहों से बिछड़े 5 बरस बीत गए। आबिद अली को अमजद इस्लाम अमजद के मशहूर ड्रामे वारिस से शोहरत हासिल हुई। उन्होंने सैकड़ों टेलीविजन ड्रामों और दर्जनों फिल्मों में भी काम किया। और लाजवाल फिल्मी गीतों के खालिक वारिस लधियानवी के मद्दाह आज उनकी 32वीं बरसी मना रहे हैं। वारिस लधियानवी ने 2 दहाइयों से ज़ायद अरसे तक फिल्मी सनत पर राज किया। उनके गीत फिल्मों की कामयाबी की जमानत समझे जाते थे।